बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब खैरवाफियत से होंगे। शोलों का कफन एपिसोड 6। यकयक उसे दरवाजे के करीब भारी कदमों की चाप सुनाई थी और फिर महसूस हुआ जैसे कोई वजनदार चीज जमीन पर गिरी हो। अफरीदी संभल गया। अब वो किसी नए हादसे का मुंतजिर था। उस कैफियत में चंद सातें ही गुजरी थी कि अली आमिर का ये तजस्सुस भी खत्म हो गया। आने वाला कमरे में दाखिल हो चुका था। वो एक दराज कामत, स्याफाम, सुर्ख आंखों वाला सेहतमंद शख्स था जिसे देखते ही रकासा रजनी सजदे की हालत में चली गई थी। अफरीदी ने आने वाले को सर से पांव तक बहुत गौर से देखा। वो इंतहाई बदशक्ल इंसान था। बेतरतीब दाढ़ी और हद से बड़ी हुई मूंछों ने उसकी सूरत को मकरू बनाने में नुमाया किरदार अदा किया था। अफरीदी की निगाह उसके चौड़े चकले सीने पर ठहर गई, जहां एक माला झूल रही थी और जिसमें कीमती याकूत जगमगा रहे थे। अफरीदी ने एक नजर में समझ लिया था कि वो कोई साधु या जोगी नहीं हो सकता। दुनिया को तर्क कर देने वाले साधु नीलम या फैरोजा जैसे सर्द मिजाज पत्थर पहनते हैं। उन्हें खून की हरारत बढ़ाने वाले याकूत की जरूरत नहीं होती। अफरीदी कराहियत के उस जिंदा मुजस्मे के बारे में अभी राय कायम करने नहीं पाया था कि वो खुद ही बोल उठा। ये उजड़ी हुई क्यारियां, ये ठुकराई हुई नारियां तुझे क्या बताएंगी कि हम क्या पढ़ते हैं। आने वाले ने इंतहाई नखुवत और गरूर के साथ अपना तारुफ करवा दिया था। वो महाराज रामदेव था जिसकी हैबत से अहले चितौड़ सहमे हुए रहते थे। सितारे मुझे आसमानों की खबर देते हैं और मैं जमीन पर अपना हुक्म नाफिज करता हूँ। किसी सदी का कोई साहिर मेरे इल्म को नहीं पहुँचता। उनकी रूहें आज भी मेरे आगे झुकी रहती हैं और एतराफ करती हैं कि मैंने उनके छोड़े हुए इल्म को आगे बढ़ा दिया। वो मेरे पेशरो थे, मगर गयान में उनका दर्जा मेरे एक शागिर्द से ज्यादा नहीं। रामदेव गरूर की आखिरी मंजिल से गुजर चुका था और फर्जी कामयाबियों के नशे में अपने बुजुर्ग साहिरों की शख्सियत को भी हकारत से झुठला रहा था। सितारे तुम्हें आसमानों की क्या खबर देंगे, वो तो खुद अफलाक की वुसअतों में हैरानों परेशान फिर रहे हैं। उनकी चालें तो उल्टी जा चुकी, वो किसी के क्या काम आएंगे। मैं तो समझता था कि जिस जादू की कुव्वत पर तुम नाजा हो वो तो सदियों पहले फना हो चुका है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का असा अजगर बनकर बेशुमार तलिस्मी सांपों को खा चुका और तुम्हारे पेशवा सामरी की रूह जहन्नम की आग में जल रही है। मैं इस वक्त भी सामरी की दर्दनाक चीखें सुन रहा हूँ। क्या तुम्हें अपने गुरुदेव की वो चीखें सुनाई नहीं देती? कैसे पुजारी हो कि देवता के हाल जार की खबर तक नहीं। एक बार माजी के पर्दों में झांक कर तो देखो कि सामरी पर क्या गुजरी है और वो किस अजाब अलीम में मुब्तला है। इतना कहकर अफरीदी चंद लम्हों के लिए खामोश हो गया और रामदेव के चेहरे का जायजा लेने लगा। रामदेव की जलती हुई आंखों में तो कोई नरमी की लहर पैदा नहीं हुई थी, मगर चेहरे पर हैरत का हल्का सा अक्स भी उभर आया था। अली आमिर अफरीदी ने रामदेव के जादुई बुत पर एक और जरब लगाई। मुझे तुम्हारी जबान से यह सुनकर शदीद हैरत हुई कि जादू अभी तक जिंदा है। हालांकि यह गारतगर इल्म उसी रोज तबाह हो चुका था जब यहूदी लबैद बिन अल आसम की लड़कियों ने पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिस्म अतर पर अपनी साहिराना कुव्वत आजमाई थी और वो अपनी उन कोशिशों में बुरी तरह नाकाम रही थी। क्या तुम्हें लबैद बिन आसम का हशर भी याद नहीं? महाराज दोज़ख के लामहदूद आतिशकदे की जानिब एक नजर तो देखो। वो यहूदी साहिर अपनी मदद के लिए किस किस को पुकार रहा है। कोई उसकी पुकार नहीं सुनता और कोई उसकी मदद को नहीं पहुंचता। ये कैसी संग दिली है और ये कैसी बेहिसी है। तुम तो सामरी के इल्म के वारिस हो, फिर क्यों उसकी मदद नहीं करते? अफरीदी ने एक बार फिर सकूत इख्तियार किया और रामदेव के चेहरे को गौर से देखने लगा। साहिर आजम की हैरत बढ़ती जा रही थी और चेहरे पर नुमाया होने वाले तहय्युर के साथ साथ आंखों में भी एक अजीब सी धुंधलाहट झलकने लगी थी। तुम कहते हो कि जादू की कुव्वतें लाजवाल हैं। अफरीदी ने एक नए अंदाज से रामदेव को मुखातिब किया था। तुम्हें अपने कबीले का वो शख्स याद नहीं जिसे शहाबे साहिर कहते थे और जो कस्बा अजोदन यानी पाकपतन का मशहूर जादूगर था? तुमने उसकी कब्र के अंदर झांक कर नहीं देखा कि हशरातुल अर्ज ने उसकी हड्डियां तक चाट ली हैं और पूरी कब्र सांपों से भरी हुई है। तुम्हें शहाबे साहिर के बेटे का भी हशर याद नहीं कि उसने हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह के जिस्म मुबारक पर अपनी जादुई ताकतों को आजमाने की कोशिश की थी। उसने आटे का एक पुतला बनाया था और उसमें सुइयां चबोकर पुतले को अपने बाप की कब्र के सरहाने दफन कर दिया था। फिर वो मुतमईन हो गया था कि तलिस्माती सुइयां हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह को हलाक कर डालेंगी। तुम्हें तो अपने उस पेशवा का अंजाम भी याद नहीं होगा
کہ اجودن کے حاکم نے اسے گرفتار کر کے حضرت بابا فرید کے سامنے پیش کر دیا تھا اور درخواست کی تھی کہ اس نابکار کے قتل کا حکم جاری فرما دے۔ اگر تمہاری آنکھیں اتنی ہی روشن ہیں تو گزرے زمانے کی طرف پلٹ کر دیکھو، تمہیں شہاب ساحر کا بیٹا ایک مرد مومن سے اپنی زندگی کی بھیک مانگتا ہوا نظر آ جائے گا، اور واقعتاً تمہاری بینائی اتنی ہی طاقتور ہے تو تمہیں یہ منظر بھی دکھائی دے گا کہ حضرت بابا فرید نے اپنے بدترین دشمن کو بھی معاف کر دیا تھا۔ کیا تم شہاب ساحر کو نہیں پہچانتے؟ وہ بھی اپنے وقت میں ساحر اعظم کہلاتا تھا۔ اسے زوال کیوں ہوا؟ اس کا بیٹا ذلت اور رسوائی کے غبار میں کہاں گم ہو گیا؟ یہ کیسی جادوگری تھی جو گردش کے وقت ان کے کام نہ آ سکی؟ علی عامر آفریدی نے رام دیو کے سامنے کتاب زندگی کا ایک اور ورق الٹ دیا تھا، جس پر دنیا کے مشہور ساحروں کی شکست و نامرادی کی عبرت ناک داستان تحریر کی گئی تھی۔ رام دیو نے آفریدی کے سوالات کا کوئی جواب نہیں دیا، بس وہ اپنی جگہ ساکت کھڑا تھا اور اس کی آنکھوں میں کچھ عجیب سے سائے لرزاں تھے۔ مہاراج، یہ کیسی بے خبری ہے کہ تم اپنے مرحوم دادا شادی دیو کو بھی فراموش کر بیٹھے۔ علی عامر آفریدی نے رام دیو کو ایک اور بھولا ہوا قصہ یاد دلانے کی کوشش کی تھی، وہ قصہ جو رام دیو کے اپنے ایک بزرگ کی گمراہی اور ہدایت کا قصہ تھا۔ مگر تم اپنے دادا کو کس طرح یاد رکھو گے کہ اس نے تمہاری خاندانی روایتوں سے بغاوت کر کے حضرت خواجہ رحمت اللہ علیہ کی غلامی اختیار کر لی تھی۔ وہ ایک ہدایت یافتہ خوش نصیب انسان تھا، اسے جادو کی حقیقت معلوم ہو گئی تھی، اس لیے اپنے گناہوں سے تائب ہو کر نجات پا گیا اور شادی دیو سے خدا کا بندہ عبداللہ بن گیا۔ تم نے، آفریدی نے قصدن اپنی بات نامکمل چھوڑ دی، میں ایک مکمل ساحر ہوں۔ علی عامر کے خاموش ہوتے ہی رام دیو گرجنے لگا، اس کی رعونت پوری طرح بیدار ہو گئی تھی۔ وہ سب نامکمل تھے، اس لیے شکست کھا کر ذلیل و خوار ہو گئے۔ میری تپسیا اور گیان تکمیل کے مرحلے سے گزر چکے ہیں، مجھے کبھی زوال نہیں ہوگا اور میرے ماننے والوں کو بھی محرومی و ناکامی کے ہاتھ کبھی نہیں چھو سکیں گے۔ یہ کہہ کر رام دیو نے سجدے میں پڑی ہوئی رقاصہ رجنی کے ایک زوردار ٹھوکر ماری۔ آفریدی نے دیکھا دفعتاً رجنی کے کپڑوں میں آگ لگ گئی، پھر رقاصہ کی دردناک چیخیں کمرے میں گونجنے لگی۔ چند مسلح سپاہی کمرے میں داخل ہوئے اور رقاصہ کو کھینچتے ہوئے کمرے سے باہر لے گئے۔ آفریدی خاموشی سے رام دیو کی صفاقی کا تماشا دیکھتا رہا۔ شاہی سفیر کو معلوم تھا کہ رجنی بھی کانتا کی طرح قتل کر دی جائے گی یا پھر بھڑکتی ہوئی آگ کی لپٹوں میں اس کا کومل تن جل کر راکھ ہو جائے گا۔ ستمگروں کی بستی تھی، وہاں ظلم کے سوا کوئی دوسرا تماشا ہو بھی نہیں سکتا تھا۔ جب رجنی کی چیخیں راہداری میں گونجنے لگی تو رام دیو نے تضحیک آمیز نظروں سے آفریدی کی طرف دیکھا، اس کی آنکھوں میں ایک شیطانی شرارت ناچ رہی تھی۔ پھر یکا رام دیو نے پوری طاقت سے کمرے کے فرش پر اپنا پاؤں مارا۔ آفریدی اس کے جسم کی ایک ایک جنبش کا جائزہ لے رہا تھا۔ رام دیو کا پاؤں پڑتے ہی آفریدی کو ایک تیز گڑگڑاہٹ سنائی تھی، جیسے کہیں قریب ہی بادل گرجے ہوں۔ دوسرے ہی لمحے آفریدی کو محسوس ہوا کہ زمین لرز رہی ہے۔ رام دیو اپنی جادوئی قوت سے زلزلہ لے آیا تھا۔ کچھ دیر تک کمرے کی زمین کانپتی رہی اور پھر ایک گوشے میں دھماکہ سا ہوا، پتھر پھٹ گئے تھے اور کمرے میں ایک چوڑا شگاف نمایاں ہو گیا تھا۔ شگاف کے ظاہر ہوتے ہی ایک اور عجیب و غریب سانحہ پیش آیا۔ ناگہاں بے شمار انسانوں کی چیخوں کا شور اس کی سماعت سے ٹکرایا۔ رام دیو نے ایک بار پھر آفریدی کو حقارت کی نگاہ سے دیکھا اور پیر پٹکتا ہوا کمرے سے نکل گیا۔ آفریدی کچھ دیر تک گہرے سناٹے کی کیفیت سے دوچار رہا، پھر اس نے اپنے اعصاب پر قابو پایا اور ان چیخوں کو غور سے سننے لگا جو کمرے کے چوڑے شگاف سے برآمد ہو رہی تھی۔ چیخیں اس قدر دردناک تھیں کہ آفریدی انہیں برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ ایسا محسوس ہو رہا تھا جیسے اس کمرے کے نیچے ایک تہہ خانہ ہے اور اس تہہ خانے میں نہایت سنگ دلی کے ساتھ انسانوں کو قتل کیا جا رہا ہے۔ آفریدی بے دست و پا تھا، وہ کسی مظلوم کی فریاد سننے کے بعد اس کی مدد کو نہیں پہنچ سکتا تھا۔ جب نادیدہ انسانوں کی چیخوں کا شور زیادہ بلند ہونے لگا تو آفریدی بہت احتیاط کے ساتھ اپنے بستر سے نیچے اترا۔ زخموں نے ایک بار پھر اس کا راستہ روکنے کی کوشش کی تھی، مگر آفریدی اپنی غیر معمولی قوت ارادی کے سہارے آگے بڑھا اور اس شگاف کے قریب پہنچا جو رام دیو کے تجسماتی عمل کے نتیجے میں ظاہر ہو گیا تھا۔ چیخیں اب بھی بلند ہو رہی تھی۔ آفریدی نے جھانک کر ان مظلوم انسانوں کو دیکھنے کی کوشش کی، پھر وہ بری طرح چونک اٹھا۔ وہاں کچھ بھی نہیں تھا، کمرے میں پیدا ہو جانے والا شگاف بھی غائب تھا اور انسانی چیخیں بھی بند ہو گئی تھی۔ آفریدی چند لمحوں تک حیرت میں ڈوبا ہوا کھڑا رہا۔ جب کوئی چیخ نہیں ابھری تو اس نے اپنے ایک پاؤں کو زمین پر ادھر ادھر گردش دی۔ زمین کی سطح ہموار تھی، وہاں کسی چوڑے شگاف کا وجود تو درکنار کوئی ہلکی سی دراڑ بھی نہیں تھی۔ آفریدی مسکرانے لگا اور پھر وہ آہستہ آہستہ چلتا ہوا اپنے بستر تک پہنچ گیا۔
پھر جیسے ہی آفریدی اپنے بستر پر دراز ہوا وہی انسانی چیخیں اسی شدت کے ساتھ ابھرنے لگی۔ آفریدی کا ذہن بری طرح الجھ کر رہ گیا۔ وہ اپنے آپ سے مخاطب ہو کر کہنے لگا، آخر یہ سب کچھ کیا ہے؟ اگر کمرے کے شگاف اور انسانی چیخوں کا کوئی حقیقی وجود ہے تو پھر اس کے وہاں پہنچنے کے بعد وہ شگاف بند کیوں ہو گیا تھا اور پرشور چیخیں یکایک معدوم کیوں ہو گئی تھی؟ یہ ایک عجیب و غریب معمہ تھا جسے آفریدی کی غیر معمولی ذہانت بھی حل کرنے سے قاصر تھی۔ ابھی آفریدی رام دیو کے جادوئی عمل کے متعلق سوچ ہی رہا تھا کہ وہ چیخیں بلند ہوتی چلی گئی اور کمرے کے گوشے میں وہی شگاف دوبارہ نظر آنے لگا۔ آفریدی نے ایک بار اور ہمت کر کے اس طلسم کی حقیقت جاننے کی کوشش کی، مگر جیسے ہی وہ شگاف کے قریب پہنچا زمین کی سطح دوبارہ ہموار ہو گئی اور تیز چیخیں اس طرح دم توڑ گئی جیسے کبھی ان کا کوئی وجود ہی نہیں تھا۔ آفریدی کو شدید حیرت کا شکار ہو کر دوبارہ اپنے بستر کی طرف لوٹ جانا پڑا۔ چیخوں کا سلسلہ پھر شروع ہو گیا تھا۔ اب آفریدی پوری سنجیدگی کے ساتھ رام دیو کی ساحرانہ قوتوں کے بارے میں سوچنے لگا۔ اسے معلوم تھا کہ جادو ایک نفسیاتی حربے کے سوا کچھ نہیں۔ اگر کوئی شخص اس کے زیر اثر آ جائے تو پھر وہ ہلاک ہو جاتا ہے، اور اگر کوئی اسے اپنی قوت ارادی یا طاقت ایمانی سے جھٹلا دے تو جادو محض ایک شعبدہ بازی اور نظر بندی بن کر رہ جاتا ہے۔ آفریدی نے دہلی کے علماء سے جادو کے بارے میں یہی معلومات حاصل کی تھی اور آج انہی معلومات کے سہارے وہ رام دیو کے خلاف جنگ کر رہا تھا۔ پھر ایسا ہوا کہ ساری رات اس کے کمرے میں خوشبودار دھواں بھرا رہا اور ایک گوشے سے نادیدہ انسانوں کی دردناک چیخیں ابھرتی رہیں۔ آفریدی نے اپنے منتشر خیالات کو یکجا کر کے سونے کی بہت کوشش کی، مگر کمرے کی فضا اتنی پر اسرار اور پر ہول تھی کہ وہ ایک لمحے کے لیے بھی سو نہیں سکا۔ پھر سورج طلوع ہونے سے کچھ دیر قبل راجپوتوں کا مقدس دھواں بھی فضا میں تحلیل ہو کر کہیں غائب ہو گیا اور وہ دردناک چیخیں بھی بند ہو گئی۔ آفریدی کو مہامنتری وکرم سنگھ کی اس ناشائستگی اور غیر سیاسی حرکت پر بہت غصہ آ رہا تھا۔ تھکن اور بے خوابی نے جلد ہی آفریدی کو نیند کی آغوش میں کھینچ لیا۔ پھر وہ اتنی گہری نیند سویا کہ دوپہر کا کھانا بھی نہ کھا سکا اور شام کے قریب اس کی آنکھ کھلی۔ جاگنے کے بعد محافظوں نے آفریدی کو کھانا پیش کیا تو اس نے یہ کہہ کر کھانے سے انکار کر دیا کہ وہ مہامنتری سے ملے بغیر راج محل کی کوئی چیز استعمال نہیں کرے گا۔ محافظوں نے مہامنتری تک یہ خبر پہنچائی تو وکرم سنگھ کچھ دیر بعد ہی آفریدی سے ملنے کے لیے اس کمرے میں آیا۔ سلطانی سفیر کی طبیعت تو ٹھیک ہے؟ وکرم سنگھ کے لہجے میں ہلکا ہلکا طنز پوشیدہ تھا۔ میری طبیعت کو کچھ نہیں ہوا ہے، مگر آپ کی مہمان نوازی اب دل آزاری میں تبدیل ہو گئی ہے۔ آفریدی کا لہجہ سخت تھا۔ یہ دل آزاری نہیں، یہ راجپوتوں کی رواداری ہے، وکرم سنگھ نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اس کا ایک ایک لفظ آفریدی کی مجبوریوں کا مذاق اڑا رہا تھا۔ یہ رواداری کے میرے سر پر عجیب عجیب بلائیں مسلط کر دی گئی ہیں۔ علی عامر آفریدی کی آواز بھی تیز ہو گئی تھی۔ مہمان سفیر شاید یہ بھول گئے کہ وہ انتہائی مشکوک حالت میں چتوڑ کی حدود تک پہنچے تھے۔ یہ کہہ کر مہامنتری وکرم سنگھ کھڑا ہو گیا۔ جب تک تمہارے زخم ٹھیک نہیں ہو جاتے تمہیں چتوڑ کے اسی انداز سیاست کو قبول کرنا ہوگا۔ وکرم سنگھ نے بالآخر اپنے دل کی بات کہہ دی تھی اور یہ ثابت ہو گیا تھا کہ آفریدی کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے وہ وکرم سنگھ کی مرضی سے ہو رہا ہے۔ آفریدی نے غور سے مہامنتری کو دیکھا، پھر تلخ لہجے میں کہنے لگا، کل ایک اور کانتا آگ کے شعلوں میں جلا دی گئی۔ آفریدی کی آواز میں دل کا کرب شامل تھا۔ تمہیں زندگی کا تماشا دکھانے کے لیے ابھی تو بے شمار جسم جلیں گے۔ وکرم سنگھ کا رویہ جارحانہ تھا۔ تمہیں اس سے کوئی غرض نہیں ہونی چاہیے کہ کون جل رہا ہے اور کون بجھ رہا ہے۔ یہ ہمارے ملک کی معاملات ہیں۔ ہم ایسے امور میں غیروں کی مداخلت برداشت نہیں کرتے۔ جب تک تم راجہ رتن سنگھ اور مہارانی پدمنی کے مہمان ہو تمہیں سب کچھ دیکھنا ہوگا۔ پھر جب دہلی جاؤ تو شوق سے کانتا کا گیت اپنے سلطان کو سنا دینا۔ یہ کہہ کر وکرم سنگھ کمرے سے جانے لگا، مگر دروازے کے قریب پہنچ کر اچانک پلٹا اور مسکراتے ہوئے کہنے لگا، اپنی غذا کا خاص خیال رکھو ورنہ کئی سال بھی صحت مند نہ ہو سکو گے۔ اس کے بعد وکرم سنگھ تیز قدموں سے چلا گیا۔ اب آفریدی چتوڑ کے حکمرانوں کی ایک ایک چال کو سمجھ گیا تھا۔ وہ وکرم سنگھ ہو یا ساحر رام دیو، یہاں کا ہر با اختیار فرد اس کی ذہنی قوتوں کو مفلوج کر کے کوئی خاص فائدہ حاصل کرنا چاہتا تھا۔ اسی غور و فکر کے دوران آفریدی کے ذہن میں ایک اور خیال ابھرا تھا، وہ یہ کہ چتوڑ کے فرما روا طبقے نے اسے ایک مشتبہ انسان سمجھ لیا تھا، اس لیے اب اس کی دہلی واپسی بھی مشکوک نظر آ رہی تھی۔ آفریدی کی اس سوچ نے اسے مزید ذہنی اذیت میں مبتلا کر دیا تھا۔ والدہ اور چھوٹی بہن سے جدائی اور سلطان کے دربار سے غیر حاضری بڑی کربناک صورتحال تھی۔ آفریدی بہت دیر تک اپنے خیالات میں الجھتا رہا اور پھر یہ کہہ کر دل کو تسلیاں دینے لگا کہ تائید غیبی اس کے ساتھ ہے، خدا جو بھی کرے گا بہتر کرے گا۔
उस तसव्वुर के साथ ही आफरीदी का दिल ठहर सा गया और वो आने वाली रात के मुतवक्के हादसों को बर्दाश्त करने के लिए अपनी आसाबी कुव्वतों को समेटने लगा। फिर जब रात के अंधेरे गहरे हो गए तो वही रस्म दोहराई गई। खाने के बाद एक और खूबसूरत लड़की सागिर बाकफ आफरीदी के कमरे में दाखिल हो गई। अली आमिर उस लड़की को चुपचाप देखता रहा। उसने मुनक्कश सुराही और बिलोरी जाम एक तरफ रखे और शाही सफीर को ऐसी नजरों से देखने लगी जिनमें आफरीदी के लिए नफरत भरी हुई थी। क्या मुसलमान भी राजपूतों की तरह हवस के इस खेल में बराबर के शरीक हैं? लड़की आफरीदी से इस तरह मुखातिब हुई कि वो सन्नाटे में आ गया। मैं तुम्हारा मतलब नहीं समझा। आफरीदी जैसे शुजा नौजवान की जबान में साफ लुकनत महसूस हो रही थी। तुम कौन हो और मुझसे इस कदर नागवार लहजे में क्यों मुखातिब हो? मेरा नाम सावित्री है। मेरे माँ बाप ने हिंदुओं के एक अजीम और शोहर परस्त औरत का नाम चुराकर वो नाम मुझे बख्श दिया था। एक नीच खानदान को यह नाम रास नहीं आया। मेरी जात ब्राह्मणों और राजपूतों की जात से कमतर थी। हमारी जात के लोग जिंदा तो रह सकते हैं मगर उन्हें आबरूमंदाना जिंदगी गुजारने का कोई हक हासिल नहीं। हम रास्ते की वो धूल हैं जो हर गुजरने वाले मुसाफिर के कदम छूने के लिए मजबूर है। हमारी बिरादरी में शादियां होती हैं मगर हर लड़की को अपने शोहर के घर जाने से पहले किसी राजपूत की दुल्हन बनना पड़ता है। जब घर में मेरे रिश्ते की बातें होने लगीं तो मैंने माँ बाप से साफ कह दिया कि मैं शादी नहीं करूंगी। अहले चितौड़ के नजदीक ये बड़ा बागियाना अमल था। मेरे इनकार से देवता नाराज होकर इस धरती पर कहर नाजिल कर सकते थे। बिरादरी वालों ने मेरे खिलाफ फैसला दे दिया कि कोई लड़की राजपूतों के बनाए हुए कानून को नहीं तोड़ सकती। जब मेरी कौम के मर्दों ने भी बेगैरती का लिबास पहन लिया तो इस शादी को कौन रोक सकता था। फिर मैं दुल्हन बन गई और जब एक राजपूत सरदार के यहाँ सुहाग रात गुजार कर शोहर के घर पहुंची तो उसने मुझे अपनी बीवी मानने से इनकार कर दिया। बिरादरी उस शख्स का कुछ ना बिगाड़ सकी क्योंकि वो भी एक मर्द था और मर्द ही तमाम कानून बनाया करते थे। लोगों ने मेरे शोहर को एक गैरतमंद इंसान समझा, हालांकि उसकी कई बहनें भी शादीशुदा जिंदगी बसर कर रही थी। मैं आज तक नहीं समझ सकी कि उस शख्स की गैरत उस वक्त कहाँ सो गई थी जब उसकी अपनी बहनें राजपूत सरदारों के यहाँ सुहाग रात गुजार रही थी और वो चैन की नींद सो रहा था। ये कहते कहते सावित्री के सुर्ख और सफेद चेहरे पर आग सी बरसने लगी थी। आफरीदी उस मजलूम लड़की की लर्जा खेज दास्तान सुनकर लरज उठा था। बस खामोश हो जाओ, अगर सांसों से प्यार है तो अपने होठों को काबू में रखो। आफरीदी सावित्री को खामोश कर देना चाहता था कि उसकी नम आलूद आंखें तीसरी कांता को कत्ल होते देख रही थी। तुम उस औरत को मौत से डराते हो जो रोजाना सूरज गरूब होते ही मर जाती है। अचानक सावित्री के होठों पर एक ऐसी मुस्कुराहट उभरी जिसमें मौत से बेखौफी और जिंदगी से शदीद नफरत पोशीदा थी। इससे पहले कि मैं भी कांता के पहलू में जाकर सो जाऊं, मेरी कहानी सुन लो। तुम भी मर्द हो और इसी दुनिया से ताल्लुक रखते हो। सावित्री ने अली आमिर आफरीदी को झंझोड़ कर रख दिया था। वो बड़े बेबाक लहजे में बोल रही थी। मैं इस तरह लूटी गई कि कुछ भी बाकी ना बचा। शोहर की ठोकरें खाकर माँ बाप के घर पहुंची तो वह दरवाजा भी बंद हो गया और अपनी बेजमीर बिरादरी से मदद मांगी तो कहा गया इस बोझ को कोई नहीं उठा सकता। मजबूरन उसी राजपूत सरदार के यहाँ चली गई जिसने मेरी कौम की लड़कियों के लिए वहशियाना कानून बनाया है। फिर जब उसकी महफिल कैफो निशात भी मुझसे बेजार हो गई तो राजपूत सिपाहियों ने मुझे अपने घर में पनाह दी। मेरी जिल्लत और रुसवाई का सफर अभी खत्म नहीं हुआ था कि तुम आ गए। महामंत्री विक्रम सिंह ने मुझे राजमहल में तलब करके कहा था कि सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी का सफीर बहुत रंगीन मिजाज है। अगर वो मेरे रक्स और साकी गरी की अदा से खुश हो गया तो इंसानों की बस्ती से निकाली हुई इस औरत पर इनाम इकराम की बारिश कर दी जाएगी। इतना कहकर सावित्री ने एक बार फिर सकूत इख्तियार कर लिया और आफरीदी को इस तरह देखने लगी जैसे इंसानी तहजीब के सजे हुए बाजार में दहली से आने वाला एक बहुत बड़ा सौदागर हवा की बेटियों की बोली लगा रहा हो। सावित्री की इल्जाम तराशी ने चंद लम्हों के लिए आफरीदी के दिलो दिमाग को पत्थर का बना दिया था। वो सख्ते के आलम में उस रकासा को देख रहा था जो कांता और रजनी से बहुत ज्यादा मुख्तलिफ थी। महान सम्राट के महान राजदूत, मैं तुम्हें खुश कर दूंगी मगर मुझे इतना बता दो कि तुमने ऐसा क्यों किया। तुम तो अरब के उस देवता के मानने वाले हो जो पत्थर का नहीं था, जिसने सदियों से जलने वाली नारियों को अपमान के नरक से निकालकर तहफ्फुज़ व एहतराम का स्वर्ग बख्शा था। यह भूमि कब से तुम्हारा इंतजार कर रही थी, लेकिन तुम आए भी तो किस तरह आए। संसार को भेड़ियों से मुक्ति दिलाने वाले खुद ही माया के मोह में डूब गए। प्रभु ये कैसा अत्याचार है, इस धरती को उलट क्यों नहीं देता। ये कहते कहते सावित्री की आवाज लरजने लगी थी और उसकी आंखों में आंसू भर आए थे। आफरीदी को भी होश आ चुका था। जैसे ही सावित्री की जबान से आखिरी अल्फाज अदा हुए वो चीख उठा, तुम्हारा महामंत्री झूठ बोलता है। वो मुसलसल मेरे गिर्द निफाक और रियाकारी का हिसार खींचता जा रहा है
और मैं खामोशी से सब कुछ देख रहा हूँ, मगर आज के बाद मैं चुप नहीं रहूंगा। वो खुद को बहुत बड़ा सियासतदान समझता है, मगर उसे मालूम नहीं कि मैं किस शहंशाह का सफीर हूँ। अभी उसे सुल्तान की तुंदखोई का अंदाजा नहीं। मैं चित्तौड़ के किले में महसूर हो सकता हूँ, लेकिन अलाउद्दीन खिलजी मजबूर नहीं। वो आजाद है और अपनी आजादी के सदके में तुम्हें भी आजाद करता है। ये कमरा किसी औबाश सफीर का कमरा नहीं, ये एक मुसलमान की आर्जी कयामगाह है, जो अपनी बनावट में तुम्हारे माँ बाप की चार दीवारी से भी ज्यादा महफूज है। अभी फिजा में आफरीदी की सदाए बाज़गश्त के असरात मौजूद थे कि दरवाजे पर भारी कदमों की चाप सुनाई दी। अली आमिर और सावित्री ने चौंक कर उस तरफ देखा। इतनी देर में रामदेव कई मुसल्लह सिपाहियों के हमरा अंदर दाखिल हो चुका था। जिसे हम आजादी नहीं देते वो कभी आजाद नहीं होता। रामदेव का मकरू कहकहा गूंजा और वो शोला बार नजरों से आफरीदी को देखने लगा। तुम्हें नहीं मालूम कि तेरी एक एक हरकत पर 100 पहरे लगे हुए हैं। अगर तेरे दिल में कभी कोई ख्याल भी गुजरेगा तो हम उससे बाखबर हो जाएंगे। मैं सब जानता हूँ। शिद्दत जज्बात से आफरीदी का लहजा जल उठा। मैंने भी ये बातें चित्तौड़ के हुक्मरानों को सुनाने ही के लिए कही हैं। महामंत्री विक्रम सिंह कहाँ है? आफरीदी ने रामदेव को मुखातिब करते हुए कहा। सुल्तान के सफीर ने पहली बार अपने लबों से नरमी की तह खुरच दी थी और अब उसके होंठ संगो आहन के होंठ नजर आ रहे थे। मेरी मौजूदगी में महामंत्री की जरूरत बाकी नहीं रहती। रामदेव की कड़ी आवाज उभरी। उसका लहजा तकब्बुर और गरूर में डूबा हुआ था। विक्रम सिंह ने यह अच्छा नहीं किया कि हुकूमत के नाजुक तरीन मामलात जादूगरों के हवाले कर दिए। जवाबन आफरीदी की आवाज भी तेज हो गई थी। सियासी मसाइल को सियासत ही से हल करना चाहिए था। जोगियों और बैरागियों के मंत्रों ने तो सब कुछ उलझा कर रख दिया। अब शायद कुछ नहीं हो सकता, कुछ भी नहीं हो सकता। आफरीदी एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए कह रहा था, सब कुछ होगा और हमारी मर्जी के ऐन मुताबिक होगा। रामदेव का गुस्सा अरूज पर था। वो अचानक पलटा और अपने साथ आने वाले सिपाहियों से चीख कर कहने लगा, लड़की को इसी कमरे में जिंदगी की कैद से आजाद कर दो। रामदेव की संगदिली और जारहियत ने अब एक नया रंग इख्तियार कर लिया था। वो अली आमिर आफरीदी को नए अंदाज से अजियत पहुंचाना चाहता था। रामदेव, बस बहुत हो चुका। अली आमिर आफरीदी जादूगर की बहीमाना हरकत पर इस कदर जोर से चीखा था कि शब के सन्नाटे में उसकी आवाज दूर तक गूंजती चली गई थी। अब मैं इस खूनी तमाशे की इजाजत नहीं दे सकता। तुम पूरे चित्तौड़ की लड़कियों को कत्ल कर डालो, मगर मेरे नाम पर यह कारोबार नहीं होगा। तुम्हारा महामंत्री और तुम कई दिन से इन बेगुनाह लड़कियों के साथ एक भयानक खेल खेल रहे हो, लेकिन आज ये खेल खत्म हो चुका। रामदेव ने एक बेहंगम कहकहा लगाया। तुमने अपने वतन में आजादी के बेशुमार मुजाहिरे देखे होंगे, मगर आज ये मंजर भी देख कि हम लोगों को किस कदर लाला रंग आजादी देते हैं। यह कहकर रामदेव ने उन सिपाहियों की तरफ दोबारा देखा जो अपनी शमशीरें बेनायाम कर चुके थे। इस लड़की को किस्तों में आजादी दो। सिपाही हैरत से रामदेव का मुंह तकने लगे। महाराज के उस हुक्म का मफहूम उनकी समझ में नहीं आ रहा था। लड़की को ठहर ठहर कर कत्ल करो। रामदेव उस सफाक कातिल के अंदाज में हंसा जो इंसानी खून बहाते बहाते पत्थर का हो जाता है। लड़की के एक एक उज्व को रुक रुक कर काटो, फिर हम देखेंगे कि हमारे और सुल्तान के भीख देने में क्या फर्क है। रामदेव, अगर ये लड़की और इस जैसी दूसरी लड़कियां तेरे मुआशरे पर बोझ हैं तो इन्हें मेरे साथ जाने दे। मैं इन्हें लेकर चित्तौड़ की हदूद से निकल जाऊंगा। मेरे सुल्तान की हुकूमत बहुत वसी है। इज्जत और आबरू के साथ ये कहीं भी समा जाएंगी। तूने इन पर हर वो शय बंद कर दी जिनकी ये हकदार थी। खुदा के लिए अब इन पर सांसों के दरवाजे बंद न कर। मैं तुझे आखिरी बार तनबीह करता हूं कि अगर इन मासूम लड़कियों पर जिंदगी के दरवाजे बंद हुए तो फिर तेरे लिए और तेरी पूरी कौम के लिए जहन्नम के दरवाजे खुल जाएंगे। तेरी आंखें अभी देख लेंगी कि नरक के दरवाजे किस पर खुलते हैं। रामदेव चीखा। अपने देवताओं का अपमान करने वाली इस रकासा का एक एक अंग शरीर से अलग कर दो। इसे ऐसी सजा दो कि महान राजपूतों के नीच दुश्मन भी कांप उठे। रामदेव, तू मेरे अल्फाज को एक जख्मी सफीर की इल्तिजा ना समझ। सिपाहियों को सावित्री की तरफ बढ़ता देखकर आफरीदी गजबनाक आवाज में बोला, ये एक ताकतवर और मुतलिकुल अनान फरमारवा का हुक्म है जो सरजमीन चित्तौड़ पर बसने वाले एक एक सितमगर को सुनाया जा रहा है। अगर तूने जोश इक्तदार या अपने तिलिस्म और जादू की बदमस्ती में नाफरमानी की तो राजपूतों की बस्ती में एक सिरे से दूसरे सिरे तक ऐसी भयानक आग भड़क उठेगी कि फिर राख के सिवा कुछ बाकी नहीं बचेगा। होश से काम ले और इस बेगुनाह को इस अजाब से दो चार न कर जो किसी हैवान के लिए भी जायज नहीं। इस धरती के मालिक हम हैं। हमारे कानों ने आज तक ऐसे शब्द नहीं सुने जिनसे शक्ति और गरूर की बू आती हो। इस बागी लड़की को इसी तरह मौत के घाट उतारो जैसे मैंने तुम्हें हुक्म दिया है। शिद्दत गजब से रामदेव का चेहरा और मस्क हो गया था। सिपाही रकासा सावित्री की तरफ बढ़े।
موت بڑی خوفناک شے ہوتی ہے۔ جب وہ بے نقاب ہو کر لڑکی کے سامنے آئی تو بغاوت اور بے خوفی کے جذبے سے سرشار ہونے کے باوجود ساوتری لرز اٹھی اور پھر اس نے کمرے سے بھاگنے کی کوشش کی، لیکن قاتلوں کے ہاتھ بہت دراز تھے۔ ایک ہی وار میں ساوتری کے دونوں بازو کٹ گئے اور وہ اوندھے منہ کمرے کے فرش پر گر پڑی۔ دونوں پیروں کے گھنگرو بج اٹھے۔ ان کے بچنے کا وہی انداز تھا، مگر کمرے کے اندر موجود تمام افراد جانتے تھے کہ یہ رقص طرب نہیں، رقص فنا ہے۔ ساوتری کے کٹے ہوئے پیروں سے خون کا فوارہ ابل پڑا تھا اور رام دیو کو خون کی اس فوار پر جلترنگ کا گمان ہو رہا تھا۔ وہ عالم سرمستی میں جھومنے لگا اور ساوتری کی دردناک چیخیں گونجنے لگی۔ ظالموں کے نزدیک یہ مغنیہ کی ایک نئی تان تھی، گیت کا ایک نیا سر تھا۔ آفریدی جوش اضطراب میں اپنے بستر سے اتر آیا۔ اس نے آگے بڑھ کر رقاصہ کو بچانے کی ایک کوشش ناکام بھی کی، مگر بیک وقت کئی راجپوت سپاہیوں نے اسے اپنے مضبوط بازوؤں میں جکڑ لیا۔ داغ داغ جسم رکھنے والا ایک مجبور سا انسان اس سے زیادہ کچھ کر بھی نہیں سکتا تھا۔ علی عامر آفریدی تڑپ کر رہ گیا۔ جب دست و پا طاقت کی زنجیروں میں جکڑ دیے گئے تو اس کی آنکھوں میں دل کا خون اتر آیا۔ زبان پر ابھی کوئی بندش نہیں تھی، اس لیے آفریدی چیخنے لگا، مظلوم انسانیت کے بے رحم شکاریوں، اس خدا کے غضب و قہر سے ڈرو جس کے تم نے لاکھوں شریک تراش لیے ہیں۔ ہمارے یہاں تو پاگل کتے کے لیے بھی یہ حکم ہے کہ اسے شمشیر کے ایک ہی وار میں ہلاک کر دو، مگر تم بے گناہ لڑکی کے جسم کے ٹکڑے کر رہے ہو۔ اپنے اس جابرانہ عمل کی طرف دیکھو، خدا کی بستی کسی قصاب کی دکان نہیں ہے۔ میں اب بھی کہتا ہوں کہ جبر و جفا کے لمبے ہاتھوں کو روک لو اور اپنے گھناؤنے کردار پر ایک نظر ڈال کر شرمندہ ہو جاؤ۔ شاید اس طرح عذاب آسمانی کچھ دن کے لیے تمہارے سروں سے ٹل جائے۔ ابھی وقت ہے، اس وقت کو اپنی ظالمانہ رسموں کی بھینٹ نہ چڑھاؤ۔ آفریدی چیختا رہا، مگر رام دیو کی سماعتوں پر گمراہی کے کفل لگ چکے تھے۔ وہ ہدایت کا ایک لفظ بھی نہ سن سکا اور اس کے بہیمانہ حکم پر رقاصہ کے جسم کے ٹکڑے کیے جاتے رہے۔ پھر گلے بدنی کا سارا فسون ختم ہو گیا۔ دلکش اور رنگین زندگی کے عناصر اس طرح بے ترتیب ہو گئے تھے کہ ساوتری کی بکھری ہوئی لاش دیکھ کر آفریدی جیسے بے خوف نوجوان کو بھی دہشت کا احساس ہونے لگا تھا۔ ہندوؤں میں ایک ساوتری وہ تھی جس کے شوہر کا جوانی میں انتقال ہو گیا تھا۔ جب موت کا دیوتا یمراج اس نوجوان کی روح نکال کر آسمانوں کی طرف جانے لگا تو ساوتری کے پریم اور تپسیا نے یمراج کا راستہ روک لیا۔ پھر موت کا دیوتا ایک عورت کی شوہر پرستی سے اس قدر متاثر ہوا کہ اس نے ساوتری کے پتی کے پران دوبارہ اس کے شریر میں پرویش کر دیے۔ نوجوان زندہ ہو گیا اور پھر اس واقعے کی اتنی دھوم مچی کہ ساوتری اپنی شوہر پرستی اور موت کے دیوتا کو شکست دینے کے سبب ہندوؤں کی مذہبی تاریخ میں امر ہو گئی۔ اور دوسری ساوتری وہ تھی جس کے سینکڑوں شوہر تھے۔ وہ بھی ایک شوہر کی پرستش کرنا چاہتی تھی، مگر سماج کے راجپوت ٹھیکیداروں نے اس سے یہ حق چھین لیا اور وہ کسی دوسرے مرد کی جان بچانے کے بجائے خود اپنی زندگی سے محروم ہو گئی۔ علی عامر آفریدی خیالات میں اس طرح گم تھا جیسے اس کی یادداشت کھو گئی ہو۔ ساوتری کے لرزہ خیز قتل نے اسے راجستھان کی سرحدوں سے نکال کر کہیں دور پہنچا دیا تھا۔ پھر جب بہت دیر بعد آفریدی کو ہوش آیا تو ایک اور قیامت اس کی منتظر تھی۔ علی عامر نے گھبرا کر دیکھا، ساوتری کی لاش کے ٹکڑے اسی طرح فرش پر بکھرے ہوئے تھے اور کمرے کا دروازہ بند تھا۔ آفریدی کو احساس ہوا کہ جیسے رام دیو اور اس کے سپاہی قصداً ساوتری کی لاش کو اس کے کمرے میں چھوڑ کر جا چکے ہیں اور اپنے ظلم و تشدد میں مزید رنگ بھرنے کے لیے دروازہ بھی بند کر گئے ہیں۔ آفریدی کا یہ احساس جلد ہی زندہ حقیقت میں تبدیل ہو گیا۔ اس نے محافظ راجپوتوں کو مسلسل آوازیں دی، مگر باہر سے کوئی جواب نہیں آیا۔ ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے ایک خاص منصوبے کے تحت مسلح نگہبانوں نے جواب نہ دینے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ اس عورت کی لاش کی اور بے حرمتی نہ کرو، اسے لے جا کر آگ میں پھونک ڈالو اور میرے کمرے سے خون کے نشانات صاف کر دو۔ میں شاہی سفیر ہوں، اس کے مرتبے کو پہچاننے کی کوشش کرو۔ یہ جادوگر رام دیو جس کی تم کسی دیوتا سے بھی زیادہ پوجا کر رہے ہو، تمہیں کہیں کا نہ چھوڑے گا۔ میں پھر کہتا ہوں کہ عنقریب تم پر ہلاکت بربادی کا عذاب نازل ہونے والا ہے۔ تمہارے راج محل کی بلند و مضبوط دیواریں سلطان کے قہر و جلال سے پانی کے جھاگ کی طرح بیٹھ جائیں گی۔ ظلم کی بنیادوں پر کوئی پناہ گاہ قائم نہیں رہ سکتی۔ دروازہ کھولو اور اس مظلوم لڑکی کی آخری رسمیں ادا کر دو۔ علی عامر آفریدی پوری طاقت سے چیختا رہا، مگر اس کی دردناک صدائیں پتھر کے اس مقبرے میں گونجتی رہیں جہاں ایک رقاصہ کی دریدہ لاش کو ابھی تک زمین نے قبول نہیں کیا تھا۔ وہ سنا کرتا تھا کہ شاہوں کو، مہاراجوں کو رقص بسمل بہت پسند تھا۔ آج آفریدی نے بھی اپنی آنکھوں سے وہی رقص بسمل دیکھ لیا تھا۔ بڑے لوگوں کے کیسے کیسے عجیب مشغلے تھے۔ آفریدی ایک بار پھر لرز اٹھا۔ اس کی آنکھیں بند تھی اور خیالات کی سوزش دل و دماغ کو پھونکے دے رہی تھی۔ اچانک اسے لبان کی ہلکی ہلکی خوشبو کا احساس ہوا۔
आफरीदी घबरा कर उठ बैठा। मुकद्दस धुएं का सफरे नीम शब जारी हो गया था। कमरे के कवाड़ बंद थे, इसलिए रामदेव की अजमतों का निशान वो खुशबूदार धुआं अंदर दाखिल ना हो सका, मगर अपनी शिद्दत के सबब इतना एहसास जरूर दिलाता रहा कि अहले चितौड़ सो रहे हैं और सितमगरो सफाक साहिर जाग रहा है। फिर रामदेव की करीह आवाज उभरने लगी, आग अमर है और हम इसी आग के पुजारी हैं। ये वो आग है जो इनकार करने वालों को जलाकर भस्म कर देती है और अपने मानने वालों को नई शक्ति देकर खुद उन्हें भी अमर बना देती है। हमने आकाश की ज्वाला को इस कदर पूजा है कि अब हम खुद भी ज्वालामुखी बन गए हैं। अब हमें कोई आग नहीं जला सकती। अब हम ही नरक हैं और हम ही स्वर्ग। अरब से आने वाले नापाक सारे संसार को नरक की अग्नि से डराकर उन्हें उनके धर्म से भटका सकते हैं, मगर हम तो अपने आप ही अग्नि का एक समंदर हैं। हमें कौन जला सकता है? हम बड़ी बेचैनी से सुल्तान की प्रतीक्षा कर रहे हैं, वो चितौड़ आए और हमारे देवताओं की आग का ईंधन बन जाए। दिल्ली के शासक को नहीं मालूम कि हमारे गयान की अग्नि कितनी भूखी है। जब तक उसे मलीचों के शरीर का भोजन नहीं मिलेगा, यह उस समय तक भड़कती ही रहेगी। आफरीदी आज पहली बार रामदेव के मंत्र की जबान समझ सका था। कुछ देर बाद रामदेव की आवाज दोबारा गूंजने लगी। अब की बार वो उसी नामानूस जबान में मंत्र पढ़ रहा था। आफरीदी चंद लम्हों तक हैरान और परेशान रहा। फिर उस पर यह राज फाश हो गया कि रामदेव ने जानबूझकर आसान जबान इस्तेमाल की थी। वो कोई मंत्र नहीं था, बल्कि एक धमकी थी जिसे रामदेव आफरीदी को मुंतकिल करना चाहता था। रामदेव की यह हिकमत अमली भी उसी मंसूबे का एक हिस्सा थी कि अली आमिर आफरीदी राजपूतों की सियासी कुव्वत और जादूगरों की साहिराना ताकत से मुतासिर होकर अपने सुल्तान को चितौड़ की तरफ आने से बाज रखे और वाज़ेह अल्फाज में अलाउद्दीन खिलजी को बता दे कि वो इधर का रुख ना करे। राजपूतों का पूरा इलाका रामदेव के तिलिस्म के जेर असर है, इसलिए नाकाबिले तस्खीर है। रामदेव की अयारियों के मुसलसल मुजाहिरे देखकर आफरीदी के चेहरे पर चट्टानों जैसी सख्ती उभर आई, लेकिन यह सख्ती भी बरसात की उसी धूप की तरह आरजी थी जिसे देखते ही देखते स्याह बादल निगल लेते हैं। आफरीदी ने रामदेव की आवाज से पीछा छुड़ाया तो सावित्री का तने दाग दाग मुंतजिर था। कोई आए और उसकी मकतूल जवानी का मरसिया पड़े। आफरीदी के सिवा रकासा सावित्री की मौत पर नोहा ख्वानी करने वाला कौन था? अली आमिर ने सावित्री के कटे हुए सर को देखा। उसकी आंखें खुली हुई थी, जिनमें खलिश इंतजार का अक्स थम कर रह गया था। आफरीदी ने मैदान जंग से लेकर शाही मक्तल तक बेशुमार लोगों को जिंदगी से महरूम होते देखा था, मगर सावित्री के तो मरने की अदा ही अनोखी थी। कांता ने भी आफरीदी को रुलाया था, लेकिन सावित्री तो जिंदगी भर के लिए उसके दिल में एक रिश्ता हुआ जख्म छोड़ गई थी। कोई इस तरह भी मौत को गले लगाता है? अली आमिर आफरीदी खुद कलामी के अंदाज में इस तरह बोल रहा था जैसे वो जहनी तवाजुन खो बैठा हो। बर्बाद फूलों को जमीन पर गिरना ही था तो मेरे आने से पहले गिर गए होते। मेरी आंखों के सामने शाख से ये रिश्ता क्यों तोड़ा गया? गर्म हवाओं की बेदादगिरी के अफसाने मुझे क्यों सुनाए? मेरे इख्तियार में तो कुछ भी नहीं। फिर जाने वालों ने अपना ये जहर मेरी समातों में क्यों उतार दिया? मैं कोई मसीहा तो नहीं कि एक एक जख्म पर मरहम रख देता। मुझे रक्से जंजीर क्यों दिखाया कि मेरे नातवा हाथ नगमगी के पैरों की बेड़ियां नहीं काट सकते? मैं तो नामालूम मंजिलों का मुसाफिर हूँ और इसलिए पैदा किया गया हूँ कि रास्तों में सदियों से पड़े हुए संगरेजों की फरियादें सुनता हुआ गुजर जाऊं। किसकी चीख पर ठहरूं कि यहाँ तो चीखें ही चीखें हैं। मौसम की सख्तियों से बेरंग हो जाने वाले किस पत्थर की दास्तान सुनूं कि हर पत्थर का सीना अंदर से गर्म मोम की तरह है। आफरीदी बहुत देर तक अपनी मजबूरियों का मातम करता रहा।